वेलकम बैक नाजरीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं मियां अली सरफराज साहब से और शज़रे मनसब अली साहिबा से, और हम बात उनसे कर रहे हैं जो ये सारी इस वक्त सियासी सूरत हाल है। शज़रे साहिबा, बजट के ऊपर सवाल सरफराज साहब ने उठाया, उसका जवाब दीजिएगा, बट मैं पूछना चाह रही हूँ कि ये जो ख्वाजा आसिफ साहब अब बता रहे हैं कि आप लोग तो हाइब्रिड रजीम का हिस्सा है, जमहूरियत एक तरफ, वोट को इज्जत दो एक तरफ, आप लोग अब हाइब्रिड रजीम चला रहे हैं। ये जी अब हुकूमत का व्यू है या ये ख्वाजा आसिफ साहब का व्यू है? देखिए, इसके बारे में ख्वाजा आसिफ साहब ने बात की, मेरा हाल है कि वो बेहतर एक्सप्लेन कर सकेंगे, लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगी कि हाइब्रिड, एक तो वो हाइब्रिड निज़ाम था जो पीटीआई ने जिसका मूजिद है, इमरान खान जिसका मूजिद है, जिसमें कि तमाम दुनिया को पता है कोई चीज छुपी नहीं है कि जनरल फैज के साथ क्या होता था, कौन असेंबली चलाता था। और इमरान खान ने खुद कहा कि मेरे तो नंबर गेम कौन पूरी करता था, वो खुद बताया करते थे कि मेरे तो नंबर्स ये पूरे करते थे, वो खुद कहा करते थे कि मेरे फोन टैप होते। शज़रे साहिबा, आप लोगों के नंबर्स 26वीं आईनी तरमीम पे किसने पूरे किए? तो वो हमने खुद किया। हमने कितने मीटिंग्स की, शायद कई रात लगे रहे, कितनी हमने मीटिंग्स की मौलाना साहब के साथ, बाकी पार्टीज के साथ, पीपल्स पार्टी ने उसमें एफर्ट किया और हमने बहुत दिन लगा के अपने नंबर्स पूरे किए। वो इस तरह नहीं पूरे हो गए कि हम नथिया गली बैठे हों और हमें पता हो कि नंबर्स पूरे हो जाएंगे, तो उसमें हमारी एफर्ट थी। शज़रे साहिबा, अब अख्तर मैंगल साहब ने उस पे इल्जाम लगाया था, मैं उसकी वजह से पूछ रही थी। जी नहीं, ये देखिए, मेरे लोगों को से जबरदस्ती वोट दिलवाया गया। हमारी मीटिंग्स बिल्कुल ओपन थी, बिल्कुल सबके सामने थी और किसी ने भी कोई जबरदस्ती वोट नहीं दिया। जिसने वोट दिया उसने अपनी मर्जी से दिया, एक बात। और दूसरी बात, अच्छा, तो आपका हाइब्रिड निजाम क्या है? माफ करिएगा, मैं आपसे पूछ रही हूँ बिकॉज आई हैव टू टेक द इशू टू सरफराज साहब। आपका फिर हाइब्रिड निजाम मुख्तलिफ कैसे है? अगर हम ये कहते हैं कि किसी भी मुल्क की आर्मी, किसी भी मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट और उसकी जो सियासी क़यादत है वो मिलके काम करते हैं, और ख़ासतौर पे हमारे जैसा मुल्क जो इस वक्त, अभी हमें एग्जाम्पल मिला कि किस तरीके से हमारी अस्करी क़यादत की वजह से, उनकी वजह से, उनके दलेरी की वजह से और उनकी वो सारी कोऑर्डिनेशन की वजह से पाकिस्तान एक बड़ी मुश्किल मरहले में से निकला। और उसके साथ फिर on the back of that हमने डिप्लोमेसी की, हम पूरी दुनिया में गए, हमने अपने वफूद भेजे और वहां जाके हमने बताया कि पाकिस्तान का सच क्या है। तो ये एक मिल के चलना जो होता है, एक डिफरेंट चीज होती है। और इसको अगर आप हाइब्रिड कह लें तो जी मैं नहीं कह रही जी, ख्वाजा साहब कह रहे हैं, ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं। मैं गुजारिश करूं जी कि किसी भी मुल्क की फौज को, उसकी हुकूमत को, एस्टैब्लिशमेंट को मिल के चलना ही होता है, दैट्स अ नॉर्म। वो तो आम बात होती है, उसको हाइब्रिड तो कोई नहीं कहता। ये तो कभी भी नहीं होता कि आप, अगर आपके इदारे एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन में काम करें तो आप उसका एक नया नाम रख दें। वो दे आर सपोज्ड टू वर्क इन कोऑर्डिनेशन विद ईच अदर अंडर नॉर्मल सर्कमस्टांसेस। तो हु इज कॉलिंग इट हाइब्रिड? आर यू सेइंग ख्वाजा आसिफ साहब इज रॉन्ग? ख्वाजा आसिफ साहब हाइब्रिड जो कह रहे हैं उसका मैं कह रहा हूँ शज़रा मनसब साहब बड़ा शुगर कोटेड सा जवाब दे रही हैं। ख्वाजा आसिफ साहब के हाइब्रिड का मतलब कोऑर्डिनेशन नहीं था, बिकॉज कोऑर्डिनेशन इज अ नॉर्म। ये एक नॉर्मल चीज़ है जो हमेशा ही होती है। क्या मकसद था उनका? उनका मकसद आपको भी पता है, उनको भी पता है, मुझे भी पता है। बताएं ना, शज़रा साहिबा नहीं मान रही। तो वो हाइब्रिड से मेरा ख्याल है उनका मकसद यही है कि ये बजट भी उन्होंने नहीं बनाया, जिन्होंने उनको ला के बिठाया, जिसने भी बिठाया, उन्होंने हर चीज़, दे आर बीइंग डिक्टेटेड बिकॉज ऑफ द फैक्ट कि 17 सीटों में, अब शज़रा मनसब साहिबा हमारी बहन है, बहुत काबिल एहतराम, इनकी फैमिली की बड़ी रिस्पेक्ट करते हैं, उनके वालिद की, और बिकॉज आई बिलोंग टू पोलिटिकल फैमिली, हमारे बुजुर्गों का भी शायद कोई ताल्लुक रहा है किसी ज़माने में। आई वुड जस्ट से कि ऐसे होता नहीं है और इनको भी पता है। शज़रा साहिबा, आपने सरफराज साहब की बात सुनी, एंड इफ आई मे जस्ट ऐड हियर अ क्वेश्चन, अगर आप इजाज़त दें कि जी, तो फिर मैं तो आपकी या ख्वाजा आसिफ साहब की बातों से जो मुझे समझ आया है वो ये है कि नवाज शरीफ साहब को ये सपोर्ट नहीं मिल सकती थी, वो नहीं कर पाए, ये वो साथ कोऑर्डिनेशन में काम नहीं कर पाए, इसलिए अब ये काम होता हुआ हमें नजर आ रहा है। अगर हम किसी नहीं सर, अब शज़रा साहिबा बात कर रही हैं, शज़रा साहिबा, नवाज शरीफ साहब नहीं कर पाए ये। जी नहीं, बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं। वो किसकी शिकायत करते थे फिर नवाज शरीफ साहब?
نہیں، وہ اس وقت تو سچویشن بالکل اور تھی. جب میاں صاحب یہ بات کرتے تھے یا جب ہم ووٹ کی عزت کی بات کرتے تھے تب تو آر ٹی ایس زدہ حکومت آئی تھی. 2018 میں بدترین رگڈ الیکشن ہوئے تھے اور آر ٹی ایس کو بٹھا کے جس طریقے سے ان کی گورنمنٹ کو مسلط کیا گیا تھا، ایک دو نئی پارٹیز کو بھی، میں وہ تو 99 میں بھی یہی بات کرتے تھے. میرا آئی ایم اے وکٹم آف دیٹ آر ٹی ایس اینڈ وٹنس آف دیٹ. تو میں نے خود دیکھا کہ کس طریقے سے وہ سارا سسٹم لایا گیا اور ان کو لا کے بٹھایا گیا. ابھی وہ صورتحال بالکل نہیں ہے. اور 2024 میں ایسا نہیں ہوا جی؟ نہیں، 2024 میں بالکل ایسا نہیں ہوا. اور یہ بالکل ایک انہوں نے ایک اپنا معاف کریے گا، then I'm very confused here جی. پھر خواجہ صاحب یہ کیوں بات کر رہے ہیں؟ اگر آپ صرف یہ کہہ رہی ہیں کہ اب سب کچھ ٹھیک ہے اور یہ صرف 2018 میں ہوا، تو پھر خواجہ صاحب اس وقت کیوں انٹرویو پہ انٹرویو دے رہے ہیں اور وہ بار بار اس کو ہائیبرڈ نظام کہہ رہے ہیں؟ دیکھیے، میں نے آپ کو بتایا ہائیبرڈ نظام کا مراد میں اپنی آپ کو بات بتا رہی ہوں. خواجہ صاحب شاید آپ کو بہتر اس کے بتا سکے کہ ان کا کیا مطلب ہے، لیکن میرے نزدیک یہی ہے کہ جس وقت ہم اتنے دشمنوں میں گھرے ہوئے ہیں اور ہمیں ایک قسم کی ہر چیز کے اندر، ایون ان ڈپلومیسی، ہم اکٹھے ہو کے چل رہے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ ان کی پارٹی کا یہ حال ہے کہ ان کے جو سابقہ چیئر پرسن ہیں، انہوں نے اسرائیل کے خلاف کوئی ٹویٹ نہیں کیا، انہوں نے ایران کے حملے پہ کوئی مذمت نہیں کی، کوئی بات نہیں کی. انہوں نے یہ ٹویٹ کیا کہ فیلڈ مارشل صاحب کو ٹرمپ صاحب نے کھانا کیوں. اب دیکھیں نا، اگر ہمارے ملک کے فیلڈ مارشل who has just won a war، وہ اگر ٹرمپ کو ان کو لنچ پہ بلاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ we are honored کہ ہمیں یہ فیلڈ مارشل، تو یہ ہم سب پاکستانیوں کے لیے خوشی کی بات ہونی چاہیے. ٹرمپ نے بہت اہم کردار ادا کیا، انہوں نے سیز فائر کرانے میں اہم، لیکن آپ نے دیکھا نہیں کہ اس میں جب پاکستان ریٹیلیٹ کیا، اور وہ تو ہم جنگ جیت چکے. میں تو یہ آپ سے گزارش کروں گا کہ اپنی جیتی ہوئی جنگ کو منتوں پہ کیوں لے کے آتے ہیں؟ جنگ بندی تو انڈیا کی مجبوری تھی، ان کو مار پڑ گئی جنگ میں، اور ٹرمپ نے تو انڈیا کو بیل آؤٹ کیا اس جنگ میں. تو ہم اتنی شکر گزاریاں کیوں کر رہے ہیں؟ وہ تو ابھی تک کنٹینیو کر رہے ہیں نا. مودی اور اس کا جو سرکار ہے، آر ایس ایس فیڈ جو اس کی حکومت ہے، وہ تو ابھی تک یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ہم نے پاز دیا یا ہم نے یہ کیا ہے. وہ تو ان کو جنگی جنون چھایا ہوا تھا نا، وہ تو لاجکلی نہیں سوچ رہے تھے، اور لاجکلی نہ سوچنے کی وجہ سے لیکن آپ نے دیکھا کہ ہم نے تو اس جنگ کے اندر، I'm sorry میں ڈائریکٹ کنورسیشن کہنا دوں، آپ نے دیکھا اس جنگ کے اندر پی ٹی آئی نے، ہم نے تو فوج کو بھی اور گورنمنٹ کو بھی سپورٹ کیا. ہمیں تو صرف یہ تھوڑا سا عجیب سا لگ رہا ہے کہ یو ڈو ناٹ، اور ہمیں اس بات پہ اپریشیٹ بھی کیا گیا. اور جو پی ٹی آئی کے خلاف غلط لگا کہ آپ نے جی فوج کے خلاف بیان دی، پی ٹی آئی نے کوئی فوج کے، پی ٹی آئی بیہیوڈ ویری ویری رسپانسبل وین دیر واز این ایکسٹرنل ڈسپیوٹ، اور ہم بالکل اپنی حکومت کے بھی اور فوج کے بھی ساتھ کھڑے ہوئے. لیکن اس جنگ کے بعد ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ لیٹس پٹ دی ہاؤس ان آرڈر، اور پاکستان کے انٹرنل جو ہیومن رائٹس ایشوز ہیں ہم اس پہ ضرور ایجیٹیٹ کرتے ہیں، وہ ٹھیک ہے. لیکن ہم تو یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک ایسی جنگ تھی جو اس حکومت نے، ہم نے، فوج نے، سب نے مل کے ایک بڑی زبردست جنگ جیتی. اس جنگ کے بعد ہمیں اتنا آؤٹ آف دا وے جانے کی ضرورت نہیں تھی. وہ جنگ ہم تو ویسے ہی جیت گئے تھے. ہم نے تو مہربانی کی جو ہم نے 30 جہاز نہیں گرائے، ہم 5 پہ گزارا کر گئے، 6 پہ. اگر ججز صاحب 30 سیکنڈز جی، I have to close the segment here. 30 seconds سر، اب وقت ذرا کم جی. ججز صاحب 30 seconds. کسی بھی قیدی کو ڈیو پروسیس میں سے گزرنا ہیومن رائٹس ایشو نہیں ہوتا. تمام قیدیوں کو ایک پروسیس میں سے گزرنا پڑتا ہے جس میں سے وہ گزر رہے ہیں. اور ٹرمپ نے کیونکہ فون نہیں کیا، What about abductions from the National Assembly؟ کر رہے تھے کہ ٹرمپ فون کرے گا اور اس قیدی کو چھڑا لے گا، تو اس لیے ٹرمپ کو کے لیے اب آپ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ تو گورنمنٹ کا ایک ویو تھا نا. آپ یہ بتائیے نیشنل اسمبلی میں سے ابڈکشنز جائز ہیں؟ بہت شکریہ. اور پیسے دے کے لوگوں کے ضمیر خریدنے جائز ہیں؟ لیتے ایک چھوٹی سی بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے سیکیورٹی سچویشن پہ.